मिन्हाज मोहम्मद खान बरना पाकिस्तान में सहाफत के उफक पर चमकने वाला एक ऐसा रोशन सितारा है कि जिसकी किरणें आज भी मुल्क में सहाफत और सहाफियों के लहू गरमा रही हैं। उन्होंने पाकिस्तान में PFUJ के इस्तेकाम और इसे मौसर बनाने में अहम तरीन किरदार अदा किया। मिन्हाज मोहम्मद खान 1925 में भारत के सूबे उत्तर प्रदेश में फर्रुखाबाद के इलाके कायमगंज में पैदा हुए। उनका ताल्लुक एक आफरीदी पठान घराने से था। मिन्हाज बरना साहब का असल में ताल्लुक कायमगंज से था हिंदुस्तान में। पाकिस्तान बनने के बाद उनके वालिद मोहतरम आए और वो कोयटे में जाके सेटल हो गए। बरना साहब कहाँ से ताल्लुक रखते थे? बुनियादी तालीम अपने आबाई इलाके में हासिल की, ताहम मजीद तालीम के लिए बम्बई आना पड़ा। मिन्हाज मोहम्मद खान ने दिल्ली में एक उर्दू अखबार में मुतरजम की हैसियत से सहाफत में अपने कैरियर का आगाज किया। इसी दौरान जामिया मिलिया कॉलेज से ग्रेजुएशन किया। मिन्हाज मोहम्मद खान के 3 भाई और थे, लेकिन इनके एक भाई मेराज मोहम्मद खान ने भी उनकी तरह ईमानदारी, उसूल परस्ती और बाएं बाजू की नज़रियाती असास रखने के हवाले से आलमगीर शोहरत हासिल की। यहाँ एक अहम बात यह है कि उनका ताल्लुक एक मजहबी घराने से था और उनके वालिद एक मस्जिद के पेश इमाम भी थे। लेकिन मिन्हाज मोहम्मद खान और मेराज मोहम्मद खान उस जमाने की सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट तहरीकों से बहुत ज़्यादा मुतासिर थे और बिलाखिर मिन्हाज मोहम्मद खान ने कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया में शमूलियत इख्तियार कर ली थी, जबकि इनके भाई मेराज मोहम्मद खान भी ख्याल व अफकार के हवाले से उनके साथ साथ रहे। लेकिन इनमें ट्रेड यूनियनिज्म के मकासद जो है वो जानते थे और इनकी इनकी जो नेगोशिएटिंग एबिलिटी जो थी वो मुसलमान थी। दरअसल वो कम्युनिस्ट पार्टी से ताल्लुक रखते थे जो कुर्बानियां देते हैं, कुर्बानियां देकर अपने विजन को कामयाब बनाते हैं। उनकी एक तरबियत ऐसी हुई थी और वो कम्युनिस्ट पार्टी से भी उनका सोशलिज्म पे उनका बिलीव था। वसाइल की मुनसिफाना तकसीम में वो यकीन रखते थे और खास तौर पर जो मेहनत कश तो एक पूरे पूरे समाज के जहाँ जहाँ भी मेहनत कश थे उन्होंने उनकी बात की। हिंदुस्तान में ही कम्युनिस्ट पार्टी से मुंसलिक हो चुके थे, तो यहाँ उन्होंने पहले DSF में काम किया, उसके बाद उन्होंने इमरोज ज्वाइन किया, इमरोज में रिपोर्टर हो गए, तो वो कम्युनिस्ट पार्टी में उसी जमाने से काम करते थे। 1949 में मिन्हाज मोहम्मद खान के वालिद ने पाकिस्तान हिजरत का फैसला किया और इब्तिदा में कोयटा में कयाम पजीर हुए। कोयटा में उन्होंने रोजनामा इमरोज से अपना सहाफती सफर शुरू किया। बाद अजां वो कोयटा में पाकिस्तान टाइम्स के नुमाइंदे भी बन गए थे। मिन्हाज मोहम्मद खान एक इनकलाबी शायर भी थे। उन्होंने अपना तखल्लुस बरना इख्तियार किया। बरना बलोची जबान का लफ्ज़ है जिसके माने जवान के हैं। बलोची जबान का लफ्ज़ शायराना तखल्लुस के लिए इख्तियार करना जाहिर करता है कि उन्हें कोयटा में क़याम के दौरान बलोची जबान और बलोच जवानों से किस कदर रगबत हो चुकी थी। उनकी इनकलाबी शायरी का मजमुआ मरसिया चौथे सतून का नवंबर 2007 में शाया हुआ। उनकी शायरी का मजमुआ आज भी इनकलाबियों और हुकूक की जद्दोजहद करने वालों के लिए ताज़ा हवा का झोंका है। मिन्हाज मोहम्मद खान साहब क्योंकि शायरी शुरू कर दी थी तो उन्होंने अपना अपने लिए तखल्लुस इस्तेमाल किया बरना। बरना जो है वो बलूची जवान का वर्ड है जिसका मतलब है नौजवान के। बरना साहब शेर कहते थे, ये असल में जाम मिलिया का असर था। जब जाम मिली में पढ़ते थे दसवीं की दहली में जाम मिली हमें उसका असर था। और उनके भाई शेर कहते थे,
दुखी साहब, तो वो विषय अच्छे शेयर कर रहे थे कभी कभी, और उन्होंने अपने अशार की किताब भी छापी है। बरना साहब का सिर्फ यही पहलू नहीं था, यानी वो सिर्फ एक सहाफी नहीं थे, वो सिर्फ एक ट्रेड यूनियन नहीं थे, वो एक बहुत अच्छे शायर भी थे, और उनकी शायरी को लोगों ने बहुत कम सुना, लेकिन वो बहुत अच्छे शायर थे, और गालबन उनकी एक किताब भी, शायरी मजमूआ भी उनका मौजूद है इस हवाले से। उनकी शायरी के बारे में क्या कहूँ कि कितना शौक था उन्हें शायरी का, कि जब मैं छोटी थी तो वो सिगरेट की डिब्बियों के ऊपर अपनी शायरी लिखा करते थे, और गलती से अगर कोई फेंक दे सिगरेट की डिब्बी तो वो सख्त बरहम हो जाते थे कि अगर किसी सफाई करने वाली ने फेंक दिया या मीने का, वो तो खाली था क्योंकि मेरी वालदा को उर्दू पढ़नी नहीं आती थी, तो वो कहती थी कि आखिर तुम लिखते क्यों हो इसके ऊपर जब तुम्हें ये नहीं याद रहता कि तुमने लिखा क्या था। बरखेज साकिया के करें जिक्र हाल इजार, एक उम्र हो गई के मुकद्दर है हिजर यार, सब हसरतें खंडर बनी हर आरजू मजार, कब से है शहरे उल्फते इजहार सोगवार, आज मरसिया लिखें चौथे सुतून का, यानी कलम की मौत सहाफत के खून का। मिन्हाज मोहम्मद खान बरना को सहाफत और सहाफियों से जुनून की हद तक प्यार था, वो सहाफियों के हालात कार देखकर हमेशा मुस्तरिब और बेचैन रहते थे, इसी कर्बो इसराब के पेश नज़र वो 1950 में कायम होने वाली पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट यानी PFUJ में मुतहरिक हुए, और मुल्क में सहाफ़ियों के हुकूक और सहाफत की आज़ादी की जद्दोजहद का आगाज़ किया। उनकी जद्दोजहद में कम्युनिस्ट और सोशलिस्ट तहरीकों का असर बहुत नुमाया था, जो हमेशा माशरे के पिसे हुए तबकात, मजदूरों और किसानों के हुकूक की बात करती है। बरना साहब रंगो नस्ल व ज़बान और मज़हब की बुनियादों पर इंसानों की तकसीम के शदीद मुखालिफ थे, और शायद यही वजह थी कि वो हर रंगो नस्ल के सहाफ़ियों में मकबूल थे। वो मुतअद्दिद बार पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सेक्रेटरी जनरल और सदर के ओहदों पर मुंतखब हुए। जब वो मशरिक़ी पाकिस्तान में भी उनका तबादला हुआ था, यानी ईस्ट पाकिस्तान में, और जिस ज़माने में काफ़ी हालात ख़राब थे, लेकिन मशरिक़ी पाकिस्तान के लोगों ने भी उनको इलेक्ट किया था, और वो मशरिक़ी पाकिस्तान की तरफ से एक तरीके से सेक्रेटरी जनरल जो PFUJ के हुआ, जहाँ तक मेरी याददाश्त है, तो वो उस वक्त मशरिक़ी पाकिस्तान से नॉमिनेट हुए थे सेक्रेटरी जनरलशिप के लिए। वो मुस्तकिल तौर पाकिस्तान में ट्रैवल करते थे, हर शहर में जाते थे, जहाँ भी एक जर्नलिज्म की कम्युनिटी होती थी वहाँ जाते थे, उनको ऑर्गेनाइज करते थे खुद। उस जमाने का कोई जर्नलिस्ट ऐसा नहीं था कहाँ जहाँ भी पोस्टेड हो वो नहीं जानता होगा, वो ये चेहरे से नहीं जानता, उनसे मिलाना हो, तो उनकी ऑर्गेनाइजेशन एबिलिटी बहुत, कैपेसिटी बहुत ज़बरदस्त थी, यानी उसके पास से कोई इतनी ऑर्गेनाइजिंग कैपेसिटी वाला लीडर PFUJ ने नहीं देखा। बरना साहब की कोशिशों के नतीजे में अखबारात में काम करने वाले सहाफ़ियों के साथ साथ अखबारी सनत में काम करने वाले दीगर वर्कर्स के हकूक की जद्दोजहद के लिए ऑल पाकिस्तान न्यूज़पेपर्स एम्प्लॉयज़ कन्फेडरेशन कायम की गई। वो एपनिक के पहले सरबरा भी बने। उन्होंने बैक वक्त एपनिक और PFUJ की सरबराही के ओहदे अपने पास रखे, जिस पर कुछ नाकदीन एतराज़ भी करते हैं। इस वक्त ये सोचा गया कि अगर वर्कर्स को साथ मिलाया जाए तो उनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा बनती है। उस वक्त उन्होंने एपनिक का जो है क्याम किया। बहुत से साथी जो हैं एपनिक के क्याम से उन पर नाराज़ थे। उनका ये कहना था कि जो वर्कर्स के साथ मिला के और जो इन्होंने बरना साहब ने वर्कर को एक स्ट्रेंथ देते हुए साथ किया है, शायद उससे प्रोफेशन पे जो है, या जिसको जर्नलिज्म का पेशा कह सकते हैं, उस पर शायद कोई मनफी असर पड़ेगा। जो कि तब
معلوم کلنے ٹرافی دیو اپریل کے دیگر شعبے کے لوگ دیو تو اس کا نام ہوا اور پاکستان نے اسے پر اپنا عشق پتیشن اسے عبوری دور کے وہ چیئرمن منتخب ہوئے اور سیکرٹری جنرل لاہور کے نواز اکبر منتخب ہوئے اچھی بات یہ تھی کہ وہ سنتے تھے باتیں میں نے کہا یہ جو ہماری یہاں ایک ریت چل پڑی ہے کہ دو عہدے رکھنا میں نے کہا اس کو ڈسکریج کرنا چاہیے اس سے نقصان ہوگا کیونکہ پی ایف یو جے کا بالکل کام کرنے کا انداز مختلف ہے اور اس کی وجہ سے پی ایف یو جے پر اثر پڑے گا کیونکہ پی ایف یو جے کے کچھ ایسے معاملات بھی ہیں پروفیشنل جس کا تعلق ایتھنک سے بالکل بھی نہیں ہے منا صاحب کا ایک جو بڑا کارنامہ ہے ٹریڈ یونین کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ جب یہ ویج بورڈ بنا اور ویج بورڈ نے ہمارے جرنلسٹوں کی تنخواہ مقرر کر دی تو جو اخبار میں دوسرے لوگ کام کرتے تھے مثلاً کاتب حضرات اور جو دوسرے اخبار میں جو پریس میں کام کرتے تھے وہ ویج بورڈ میں کور نہیں ہوتے تھے تو یہ 1970 میں پی ایف جو نے جب فیصلہ کیا کہ ان کو بھی ملنے چاہیے ویج بورڈ کی مراحت تو 1970 کے جو رفتار تھے وہ اسی بنیاد پہ تھی کہ سب کو ملنے چاہیے پی ایف یو جے نے صحیح معنوں میں صحافتی آزادی اور صحافیوں کے حقوق کی جدوجہد کا آغاز جنرل ایوب خان کے مارشاء اللہ کے دوران کیا جب انہوں نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر جنرل ایوب خان کی طرف سے نافذ کردہ ڈریکونین لاس کے خلاف علم بغاوت بلند کیا اس موقع پر منہاج محمد خان برنا اور ان کے ساتھیوں نے اپنی تحریروں اور تقریروں کے ذریعے جدوجہد کا آغاز کیا بعد میں مشرقی اور مغربی پاکستان یعنی بنگلہ دیش کی تقسیم کے بعد ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں آزادی صحافت پر عائد پابندیوں کے خلاف بھی آواز اٹھائی گئی اس مرحلے پر نثار عثمانی سمیت اس وقت کے تمام بڑے اور عامل صحافیوں نے ان کے کاندھے سے کاندھا ملایا اور ہر آواز پر لبیک کہا اس زمانے میں جب جلسے جلوس ہوتے تھے مجھے یاد ہے ہم نعرے بھی بناتے تھے میں کچھ نعرے میں مجھے بھی یاد ہے میں نے بنائے تھے اس طرح سے کہ تیرے ساتھ جینا تیرے ساتھ مرنا منہاج مرنا منہاج تیرے ساتھ جینا تیرے ساتھ مرنا منہاج مرنا منہاج مرنا اگرچہ پاکستان میں صحافت اور صحافی آمریتوں اور جمہوری ادوار حکومت دونوں ہی میں پابند سلاسل اور ریاستی جبر کا شکار رہے تاہم 1977 کے بعد جنرل ضیاء الحق کا مارشاء اللہ دور نہ صرف صحافت بلکہ ہر اعتبار سے پاکستان کے لیے سیاہ ترین دور رہا کہ جب نام نہاد اسلامی نظام کے پردے میں سیاستدانوں اور حقوق کی جدوجہد کرنے والے صحافیوں اور اخبارات کو بدترین جبر و ظلم کا نشانہ بنایا گیا معاشرے میں سیاست اور سیاستدان کو گالی بنا کر پیش کیا گیا 60s کا جو دور ہے اور خاص طور پر جب فیلڈ مارشل ایوب خان نے الطاف گوہر کی وہ تخلیق کردہ پریس پبلیکیشن آرڈیننس 1963 جو بنایا گیا وہ اتنا زہریلا ایک قانون تھا کہ جو 1901 کا جو سامراج کا اس علاقے میں جو غلاموں کو قابو کرنے کے لیے بنایا گیا تھا اس کی شکے میں اس میں شامل کی گئی تھی اور اس کو انہوں نے چیلنج کیا اور وہ جا کے پھر وہ تحریک 1988 میں جا کر کہیں جا کر وہ مکمل ہوئی اور پریس آرڈیننس وہ ختم ہوا ہماری بنیادی وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں اسٹیبلشمنٹ نے کسی ادارے کو جنرل ضیاء کے 1978 کے مارشاء اللہ کے آغاز میں پاکستان بھر میں ہو کا عالم تھا زبان بندی اس قدر سخت تھی کہ کوئی بھی کہیں پر بات کرنے اور سیاسی سرگرمیاں کرنے کے لیے تیار نہیں تھا ایسے میں برنا صاحب نے آزادی اظہار اور پریس کی آزادی کے لیے کراچی پریس کلب سے جدوجہد کا آغاز کیا ضیاء الحق صاحب نے کہا تھا کہ میں آپ کو لٹکا دوں گا سب کو لٹکا دوں گا اور
اور کوڑے بھی لگائے تھے دہلی بھیجا صاحب مساوات کی تحریک میں. لیکن یہ کہ دیکھیے پی ایس سی جے ہمیشہ کھٹکتی تھی حکومت کی نگاہوں نظروں میں, کیونکہ پی ایس سی جے واحد تنظیم تھی, پہلی تنظیم تھی جس نے مناسب اللہ کی مخالفت کی. ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا تختہ بیٹھنے کے بعد 1977 میں ضیاء الحق کا جو ماشاء اللہ لگا وہ اپنے لحاظ سے بہت ہی سخت ماشاء اللہ تھا, اور اس کے نتیجے میں پورے ملک میں ایک ہوکا عالم ہو گیا. نہ کوئی سیاسی لیڈر اسٹیٹمنٹ دے سکتا تھا, نہ کوئی پریس کانفرنس کر سکتا تھا, نہ کوئی جلسہ کر سکتا تھا, نہ کوئی ریلی نکال سکتا تھا. ان حالات میں ایک کراچی پریس کلب میں ایک اجلاس ہوا جس میں پی ایف جے کے اراکین, کے وی جے کا اراکین اور پریس کلب کے عہدیداروں نے مل کر یہ طے کیا گیا کہ بھائی یہ تو بہت سخت فیصلے ہوئے ہیں, لیکن اس کے اندر ہمیں اپنا رول ادا کرنا ہے. برنا صاحب نے کیونکہ یہ کہا تھا کہ ہمیں یہ پلیٹ فارم اپنا جو ہے یہ ہر ایک کو پرووائڈ کرنا ہے, یہ آزادی صحافت کا مرکز ہونا چاہیے. جب آمریت کا دور تھا, جب ساری سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ دم دبا کے بھاگی ہوئی تھیں, جب سیاسی لیڈر دبکے ہوئے تھے, اس وقت انہوں نے وہ تحریک چلائی. ماشاء اللہ کے زمانے میں ٹوڈی تنظیم کو کھڑا کیا گیا ہمارے مقابلے میں, اور ہمیں جیلوں سے ان کے ایگریمنٹ کے تحت رہا کیا گیا. تو پھر دوسری دفعہ انہوں نے کراچی سے تحریک چلائی. جنرل ضیاء کے دور حکومت میں جمہوریت کی بات کرنے والے اخبارات اور صحافیوں پر ریاستی تشدد اور سخت ترین جبر کیا گیا. روزنامہ مساوات, ہفت روزہ الفتح سمیت متعدد اخبارات کی اشاعت پر پابندی لگانے کے ساتھ ساتھ روزنامہ امن, روزنامہ صداقت, روزنامہ تعمیر, روزنامہ حیات, ہفت روزہ معیار اور ہفت روزہ ویو پوائنٹ کا بھی گلا گھونٹ دیا گیا, جبکہ متعدد اخبارات اور رسائل کا ڈکلریشن بھی منسوخ کیا گیا, اور ان اخبارات اور رسائل میں کام کرنے والے صحافیوں کو سخت ترین ریاستی جبر کا سامنا کرنا پڑا. ہر سم جلو گر ہوئیں سینسر کی قینچیاں, میزان خیر و شر ہوئیں سینسر کی قینچیاں, مقصوم بام و در ہوئیں سینسر کی قینچیاں, لوح و قلم پر سر ہوئیں سینسر کی قینچیاں, ہر افسر جری نے سنبھالی ہیں قینچیاں, توپ و تفنگ چھوڑ اٹھا لی ہیں قینچیاں, یہ خود ہیں انتظامیہ اور خود مقننہ, یہ خود ہی استغاثہ ہیں اور خود ہی عدلیہ, ایک تربیہ کے لوگ جسے المیہ کہیں, روتی ہوئی رجس کہ جسے مرثیہ کہیں. یہاں قابل ذکر بات یہ ہے کہ جب جنرل ضیاء الحق کی حکومت نے دائیں بازو کے سمجھے جانے والے اخبار روزنامہ جسارت اور ماہنامہ اردو ڈائجسٹ پر پابندی لگائی تو برنا صاحب نے ان پابندیوں پر بھی سخت مزاحمت کی. یہ وہ وقت تھا کہ جب پی ایف یو جے نے آزادی صحافت کے لیے سڑکوں, گلیوں اور بازاروں میں نکل کر جدوجہد کا آغاز کیا. بھٹو کی گرفتاری کے بعد, بھٹو کی حکومت کا تختہ الٹنے کے بعد انہوں نے مساوات بند کر دیا تھا اخبار, اور دوسرے اخبارات پر پابندی لگا دی تھی. اس کے خلاف لوگوں نے احتجاج کیا اور اس کو لیڈ کر رہے تھے برنا صاحب, نثار عثمانی صاحب. دسمبر 1977 سے ملک کی تاریخ کی طویل ترین بھوک ہڑتالیں کی گئیں, جن میں منہاج محمد خان, برنا اور ان کے دیرینہ ساتھی بھی پیش پیش رہے. حکومت نے مذاکرات کے لیے کمیٹی قائم کی, منہاج محمد خان برنا نے پی ایف یو جے کی قیادت کی, اور بالآخر پی ایف یو جے مذکورہ اخبارات کا ڈکلریشن اور درجنوں صحافیوں کی ملازمتیں بحال کرانے میں کامیاب ہوئی. وہ ایوب خان کے زمانے میں ایوب کی حکومت سے ہوئی ہے, پھر وہ ضیاء الحق کے زمانے میں ضیاء الحق کی حکومت سے ہوئی ہے, اور ضیاء الحق کی حکومت میں تو وہ اتنی لمبی انہوں نے اسٹرائک کال دی تھی, اور میڈیا ورکر جو ہیں وہ تقریباً اریسٹ جو آفر کرتے تھے انہوں نے جیلیں تقریباً جیلیں بھر دی تھی. بحالی کے لیے تحریک چلائی, تو صحافیوں کے علاوہ مزدوروں, کسانوں, خواتین نے گرفتاریاں دی. برنا صاحب کو خیرپور جیل بھیج دیا گیا, اور برنا صاحب نے وہاں تعدم مرگ بھوک ہڑتال کی. اس بھوک ہڑتال کے نتیجے میں پوری دنیا میں جنرل ضیاء پہ دباؤ پڑا, اور وہ بھوک ہڑتال پاکستان کی تمام جیلوں میں پھیل گئی,
और जनरल जिया वल्लभ को पीएफजे से बातचीत करनी पड़ी और उनके मुतालबात मानने पड़े। जनरल जिया की हुकूमत को सहाफियों के सामने अपनी पसपाई का शदीद रंज था, लिहाजा उसने मौका मिलते ही एक मरतबा फिर अखबारात और सहाफियों पर हमला किया, जिसके रद्देअमल के तौर पर 30 अप्रैल 1978 से एपनिक और पीएफयूजे ने मुल्कगीर सतह पर एहतजाज और भूख हड़तालों का ऐलान किया। इस जुर्म की पादाश में मार्शल्ला हुकूमत की तरफ से सहाफियों की गिरफ्तारी का अमल शुरू किया गया। गिरफ्तार होने वालों में मिनहाज मोहम्मद खान बरना और उनके दरीना साथी पेश थे, जबकि मुल्कगीर सतह पर सहाफियों ने अस खुद गिरफ्तारियाँ पेश की। उस जमाने में मेरी नई नई शादी हुई थी तो मैंने भी ऑफर कर दिया था, तो लेकिन उन्होंने इस बात का जरूर ख्याल रखा कि किसको किस सिचुएशन में जाना चाहिए, ऑफर करना चाहिए नहीं करना चाहिए। उन्होंने मेरे लिए कहा कि नहीं, तुम नहीं कर सकते। तो ये उन्होंने बड़ी हर एक की एबिलिटी देख के कि सस्टेन कौन कर सकता है, कौन सस्टेन नहीं कर सकता, किसको जाना चाहिए किसको नहीं जाना चाहिए, किसको बाहर जेल से बाहर रह के अपना काम करना चाहिए, किसे किसको जेल के अंदर जाके लोगों ने आप कम्युनिटी को इकट्ठा रखना चाहिए। ये बड़ी ज़बरदस्त एबिलिटी। लोगों की गिरफ्तारियाँ रोज़ होती थी और उसमें मुख्तलिफ लोगों ने हिस्सा लिया। मेरी तो ड्यूटी ये थी कि मैं लोगों को प्रेस क्लब में रिसीव करूं और उनको वहां से उन जाते थे वहां से और गिरफ्तारी पेश करते थे। चार चार आदमी दूंगे, दफा 144 वगैरह भी लगा दी गई थी, तो उसमें मैं गिरफ्तार नहीं हुआ। मिनहाज मोहम्मद खान बरना के साथ मैं जेल में गया, बरना साहब के साथ जेल में गया, बरना साहब मैं जेल में ना रहा। मैं तो था पहले, सबसे पहले मैं सक्कर सेंट्रल जेल में रहा 1977 में। उसके बना साहब भी जेल में रहे, बना साहब तो हमसे बड़े बहुत बड़े बुजुर्ग भी थे, उम्र में भी बड़े थे, उनको इंतकाल तो कम से कम 7 हो गए होंगे। मार्शल्ला कोर्ट में सहाफियों को कैद और जुर्माने की सजाएं सुनाई गईं, जबकि 3 सहाफियों को कोड़े भी मारे गए, जिनमें इकबाल जाफरी, नासिर जैदी और खावर नईम हाशमी शामिल हैं। ताहम मसूदुल्ला खान को सजा सुनाने के बावजूद मेडिकल रिपोर्ट की वजह से कोड़े नहीं मारे गए। यहाँ ये बात अहम है कि जबरो इस्तबदाद के इस बदतरीन मौके पर एहतजाजी सहाफियों के साथ मजदूरों, किसानों और माशरे के दीगर तबकात ने भी जेल भरो तहरीक में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। मिलिट्री कोर्ट जो है वो 4 लोगों को जो ग्रुप होता था उसको बुलाती थी और मेजर साहब जो है वो फौरन ही खड़े होके हलफ उठाना शुरू कर देते थे। उनके उस हलफ उठाने पे किया कि आप ये मजाक और ये तमाशा जो है वो बंद कीजिए। उसने हमें एक लफ्ज़ कहा कि आप सहाफ़ी क्या समझते हैं अपने आप को, क्या आप समझते हैं कि हम आपके सामने हथियार डाल देंगे। इस पर हमारे एक दोस्त ने तंजिया तौर पे मुस्कुराते हुए उन्हें कहा कि नहीं, तुसी साढ़े सामने हथियार नहीं सुटोगे, तुसी जनरल अरोड़ा के सामने हथियार सुट सकते हो, तुसी वाइट कॉलर साफिया के सामने हथियार नहीं सुट सकते। ये पंजाबी में उन्होंने उन्हें सुनाया। इस पर मेजर जो है वो बहुत सीरियस हुआ, उसने अदालत बर्खास्त कर दी और हमें बाहर भेज दिया, हम बाहर चले गए। थोड़ी देर के बाद फिर हमें आवाज़ दी गई, हम अंदर गए तो उन्होंने कहा कि ना कोई हेयरिंग, ना हमारी एविडेंस, ना हमसे कोई बयान लिया। उन्होंने फौरन ही पर्चा सामने रख के सज़ा सुनानी शुरू की। नासिर रैदी 1 कैद बामुशक्कत 5 कोड़े, इकबाल जाफरी 1 कैद बामुशक्कत 5 कोड़े, मसूदुल्ला खान 1 कैद बामुशक्कत 5 कोड़े, खावर नईम हाशमी 1 कैद बामुशक्कत 4 कोड़े। तो ये सज़ा दे के उन्होंने अदालत बर्खास्त कर दी। मैंने वहाँ बातें करते करते मैंने कहा यार हमारे वाकई हम बड़े कमज़ोर लोग हैं, हमारे सामने कैसे हथियार डालेंगे, ये कैसे हथियार डालेंगे, हमारे सामने कैसे हथियार डालेंगे,
ये तो हथियार डालेंगे जनरल अरोड़ा के सामने, जो उस जमाने में डाल चुके थे। कोर्ट लखपत में यहाँ बताया कि मुझे भी पट्टी वट्टी बांधी गई और टिकटिकी में लगाने लगे, तो उसके एक दो डॉक्टर थे वहाँ, एक ने पूछा ये क्या हुआ था, मेरी टांग पे ऐसे था, कभी सेप्टिक हो गया था, तो मैंने लिखा कि ये छोटा सा जख्म था, कोई कलम लगी थी मुझे, किसी क्लास के बच्चे ने मार दी थी, तो वो जो एक तरह खून निकला और उसके बाद ये सेप्टिक बन गया था। तो कहने लगे कि अच्छा ये तो, मैंने कहा ये है कि मेरा ऐसा है बॉडी के जख्म जल्दी हील नहीं होता, तो उन्हें ठहर जाओ। तो दूसरे डॉक्टर ने भी उसके साथ कंसल्ट किया, दोनों ने बाद में डिसाइड किया कि थोड़े नहीं लगा सकते हैं। अदालत का दरवाजा खुला, वो तो मेरे पैर थे, वो जाके अंदर उन्होंने अपना अदालत संभाली। अब हमारा ख्याल था कि ये हमें अंदर बुलाएंगे और कोई डायलॉग करेंगे या जो भी करना है, लेकिन हमें अंदर नहीं बुलवाया गया। एक फौजी अलकार का जो निचली सतह का था वो बाहर आया और उसने हम चारों का नाम ले लेकर हमें सुनाया जो है वो सुना दी गई। सुनाई ये थी कि 6 महीने कैद, 5-5 कोड़े और जुर्माना। जुर्माना उस जमाने के हिसाब से मेरा ख्याल 2000 या 3000 इतना जुर्माना था। ये तो फौजी हुक्मरानों ने फैसला किया हमें कोड़े मारने का, और उसमें हम खुशकिस्मत है कि मैं नासिर जैदी और खावर नईम हाशमी के हिस्से में ये सआदत आई कि हमें कोड़े अनाउंस किए गए। हमें जो ये जेल में रखा गया और उसके बाद जेल से जिस दिन कोड़े मारे उससे अगले दिन हमें जख्मी हालत में फट्टों वाली पुलिस की वैन में बिठा के साहिवाल जेल मुंतकिल किया गया, जो 4-5 घंटे का सफ़र था लाहौर से, और हमें फट्टों पे बिठा के तो उस पर लेके गए, जिससे बहुत तकलीफ हुई। 5 साथी गालबन गिरफ्तार हुए थे, एक खातून थी उन्हें कोड़े की सजा नहीं हुई, दूसरे एक और साथी थे हमारे जिन्हें पोलियो था और उनकी वजह से उन्हें भी सजा नहीं हुई, तो 3 साथियों को सजा हुई। इलेक्शन क्या होता जाहिर है, हमारे लोग जेलों में लड़ रहे थे कहते मामोशक्स, और वहाँ पर कोड़े भी लगाए गए हम जैसे लोगों को, मुझे मिन्हाज बरना साहब को 50 से सूबा बदर कर दिया गया। जनरल ज़िया के सहाफ़ियों पर मजालिम, जिस्मानी तशद्दुद और जुबाबंदी के हथकंडों के बावजूद मिन्हाज बरना समेत तमाम सहाफ़ी ज़िया हुकूमत के खिलाफ डट कर खड़े रहे। जब ये सब उनके हरबे फेल हो गए तो उन्होंने वो किसी ने मशवरा दिया या उनके जहन में आया कि ये सहाफ़ी लोग हैं, कलम के मजदूर हैं, नाजुक नाजुक होंगे, इनको में से कुछ लोगों को कोड़े मार दिए जाएं ताकि ये तहरीक रुक जाए। तो उस फैसला हुआ, उसके तहत उन्होंने कोड़ों की सजाएं दी हमें 3-4 सहाफ़ियों को, लेकिन इस सज़ा का और इस सज़ा पे अमल का रद्द अमल जो हुआ वो उनकी तवक्कुआत के बिल्कुल खिलाफ था। मिन्हाज मोहम्मद खान बरना एक सच्चे और खरे सहाफ़ी थे कि जिन्होंने सहाफत और अपने ओहदे की बुनियाद पर कभी कोई जाती फ़ायदा नहीं उठाया और कभी कोई मरात या फेवर्स नहीं लिए, लेकिन जब उन्होंने बेनज़ीर भुट्टो के दूसरे दौरे हुकूमत में सरकारी खबर रसा इदारे APP में मुलाजमत इख्तियार की और बहैसियत प्रेस मिनिस्टर अक्वामे मुत्तहदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मिशन न्यूयॉर्क में तैनात किए गए, तो इस पर बाज हलकों की तरफ से इतराजात उठाए गए। यहाँ काबिले जिक्र बात यह है कि अक्वामे मुत्तहदा में तैनाती के कुछ अरसे बाद उनके एम्बेसडर अहमद कमाल से इख्तलाफात हो गए। बन्ना साहब ने यह शिकायत बेनज़ीर भुट्टो से की, लिहाजा कुछ अरसे के बाद वो अक्वामे मुत्तहदा से स्वीडन भेज दिए गए। मैं भी उस वक्त दफ्तर खारजा कवर करता था और दफ्तर खारजा के जो आला तरीन सतह पे जो मामलात और जो खबरें थी हमें मिलती रहती थी। चंद हफ्तों के बाद ही प्रेस मिनिस्टर मिन्हाज बरना साहब और उस वक्त अक्वाम-ए-मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब अहमद कमाल साहब के दरमियान इख्तलाफात हो गए
اور منہاج بنا صاحب نے براہ راست تحریری شکایت میڈم پرائم منسٹر بے نظیر بھٹو کو بھجوائی, جس کے اوپر ایکشن تو لیا گیا اور کچھ حد تک ان کے اختلافات کم کرانے کی کوشش کی گئی, لیکن اس کے کئی مہینوں بعد پھر منہاج برنا صاحب کا کانٹریکٹ منسوخ نہیں کیا گیا بلکہ ان کو نیو یارک سے ان کا تبادلہ کر کے انہیں یورپ کے کسی ملک میں بھجوا دیا گیا. برنا صاحب 94 میں پریس منسٹر یونائٹڈ نیشنز بن کر جب یہاں سے گئے تو میری والدہ کی طبیعت کافی خراب تھی, جس کی وجہ سے وہ وہاں پہ تعینات کیے بھی گئے تھے اور انہوں نے یہ نوکری دی. پھر وہاں پر احمد کمال صاحب سے کچھ اختلافات ہوئے تو انہوں نے ریزائن کرنے کا سوچا, مگر پھر ان کو سویڈن بھیج دیا گیا اپنی جاب کو کنٹینیو رکھنے کے لیے. زندگی میں پیسے کو تو انہوں نے کبھی اہمیت ہی نہیں دی, پیسہ تو ان کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا تھا. انفیکٹ میری والدہ ہی بہت ساری زندگی انہوں نے ان کا ساتھ دیا اور کماتی تھیں, اور ایز اے ٹیچر وہ جو بھی لے کر آتی تھیں گھر میں وہ اسی کے سہارے, کیونکہ زیادہ تو ہمارے والد جو تھے وہ کبھی جیل میں ہوتے تھے, کبھی آؤٹ آف جاب ہوتے تھے موسٹ آف دا ٹائم. ایسے بھی بہت دن تھے کہ عید آئی اور میرے پاس کوئی جوڑا ہی نہیں تھا عید پہ پہننے کے لیے, یا نئے جوتے ہی نہیں تھے, یونیفارم بھی کافی دن چلایا کرتے تھے اور جو اسکول کے لیے جوتا لیا جاتا تھا وہی باہر بھی پہنا جاتا تھا. برنا صاحب نے کیا مرا زندگی, کیا مال بنایا, جو آج کے لوگ بڑا منہ مار کے کہتے ہیں مریم بابی پورے شہر سر ہو گیا. اب برنا صاحب کے روزگار آپ کو معلوم ہونا چاہیے, انہوں نے مجلس عاملہ کا اجلاس بلایا, بھائی بات یہ ہے ہمیں یہ پیش کا جو ہے آپ کہیں گے تو میں یہ قبول کروں گا ورنہ نہیں. مجلس عاملہ نے منظوری دی کہ ٹھیک ہے آپ یہ قبول کر لیں, اس طرح ورنہ صاحب چلے گئے. ان کی بیگم بہت ہی بیمار تھے تو ان کو باہر علاج کے لیے جانا تھا, تو یہ آفر حکومت کی طرف سے ہوئی تھی اور وہ, لیکن انہوں نے کوئی اس میں اپنی اصولوں کو کمپرومائز نہیں کیا تھا. خود برنا صاحب لیڈ نہیں کر رہے تھے پی ایف جے کو, صاحب سے کوئی ذاتی فائدہ نہیں اٹھایا انہوں نے, بالکل نہیں اٹھایا انہوں نے, وہ تو بیٹھے ہوتے وہ تو سربراہ تھے. برنا صاحب کی اہلیہ بہت زیادہ بیمار تھیں اور اکثر جو ہے ان کے ساتھ اس طرح کے مسائل ہوتے تھے کہ ان کے گھر جو ہے ان کو جانا بہت ضروری ہوتا تھا. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک وقت جس پہ برنا صاحب پہ بہت زیادہ لوگ تنقید بھی کرتے ہیں, وہ دور ہے جب محترمہ بے نظیر بھٹو کے دور میں انہوں نے صرف اپنی اہلیہ ہی کی وجہ سے ایک بیرون ملک جو ہے ایک ملازمت کی تھی, جو بہت زیادہ اس پہ لوگ کرٹیسائز بھی کرتے ہیں. برنا صاحب ایک صاف گو انسان تھے, وہ جھوٹ اور دروغ گوئی سے شدید نفرت کرتے تھے, یہی وجہ ہے کہ وہ اپنے پیاروں اور دوستوں کو ہمیشہ سچ بولنے کی تلقین کیا کرتے تھے, جبکہ وہ ایک اصول پرست اور نظریاتی شخصیت کے حامل بھی تھے. انہوں نے زندگی بھر اصولوں پر کبھی سودے بازی نہیں کی. اصول پرست بہت زبردست, یعنی اپنی پرسنل جو نیڈز یا پرسنل ریکوائرمنٹس اس کا انہیں کبھی پرواہ نہیں, اس کی کبھی پرواہ نہیں ہوتی. اپنی نوکری کی انہوں نے پتہ نہیں کتنی نوکریاں انہوں نے سیکریفائز کی تھی اپنی اپنی کمیونٹی کو حق دلانے. کسی اصول پہ کمپرومائز نہیں کیا جو آزادی صحافت کے لیے ہے. جھوٹ انہیں بالکل پسند نہیں تھا, اگر کوئی جھوٹ بول دے تو وہ برداشت نہیں کر پاتے تھے, پھر وہ چاہے میرے بچے ہی کیوں نہ ہو. ورنہ صاحب بہت اصول پرست انسان تھے اور وہ اپنے اصولوں کی خاطر کسی طرح کا کمپرومائز نہیں کرتے تھے, پھر وہ چاہے ان کے اخبارات کے حوالے سے ہو یا گھر میں اس بات پہ کوئی بات ہو, اگر انہوں نے ایک بات کہہ دی ہے اور وہ اصول کے خلاف ہے تو وہ بالکل بھی اس پر حامی نہیں بھرتے تھے, چاہے کتنا ہی کوئی کیوں نہ پیارا ان کا کیوں نہ اور کہے. منہاج محمد خان برنا نہ صرف ایک پائے کے ٹریڈ یونینسٹ اور نظریاتی لیڈر تھے بلکہ اپنے پروفیشن یعنی صحافت پر مکمل کمانڈ رکھتے تھے, یہی وجہ تھی کہ ساری زندگی ان پر کام کی خرابی یا کام نہ کرنے کے حوالے سے
کوئی اخبار کا مالک انگلی نہیں اٹھا سکا۔ انہوں نے ٹریڈ یونین میں ہونے کے باوجود کام پر کبھی کوئی سمجھوتا نہیں کیا۔ وہ پروفیشنلی بہت ہی ساؤنڈ تھے، بہت ہی ساؤنڈ تھے۔ میں نے ان کے ساتھ کام کیا ہے مسلم میں، تو میں نے دیکھا وہ کراچی سے سٹوریز فائل کیا کرتے تھے، ہائیلی پروفیشنل سٹوریز ہوا کرتی تھیں، اور یعنی جس کو کہتے ہیں کہ آپ ان سے ان کی کسی بھی اس زمانے کی ان کی بیٹ میں، خاص کر پولیٹیکل بیٹ، اس سے کمپیئر کر لیں، دے ہی وڈ بی پرہیپس ابو دی ایوریج۔ ان کا یہ ہمیشہ کہنا تھا کہ ایک اچھا ٹریڈ یونینسٹ اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے پروفیشن میں بالکل ایک اس کی جو کوالٹی ہے جرنلزم کی وہ بہت ہائی نہ ہو، اور اس کی وجہ وہ یہ بتاتے تھے کہ جب آپ اپنے کام میں، اپنے پروفیشن میں 100% ہوتے ہیں تو پھر جو مالکان ہوتے ہیں یا سرمایہ دار ہوتے ہیں ان کو موقع نہیں ملتا آپ کے خلاف کوئی انتقامی کاروائی کرنے کا۔ ان کا مقصد صرف یہ ہوتا تھا کہ ہمیں یہ جاننا ہے کہ ہمیں ایک، جب ہم بات کرتے ہیں پروفیشن کی تو سیلف ریسپیکٹ جو ہے اس کو جاننا، وہ ان کی بنیادی چیز تھی۔ ٹریڈ یونین میں بھی ان کا یہی جو اگر دیکھا جائے تو بہت اہم پہلو تھا کہ اپنے آپ کو پہچاننا، اپنے اوقات کار کو جاننا اور آزادی صحافت کو جاننا۔ وہ صحافی جو اصولوں پر کاربند رہے اور کہیں کمپرومائز نہیں کیا، نہ مالکان کے ساتھ، نہ حکومتوں کے ساتھ، نہ کسی اور سیاسی پارٹیوں یا اور کسی ایجنسیوں کے ساتھ ان کا تعلق رہا۔ منہاج برنا کے کیمپ میں ایسے تمام لوگ موجود تھے، اور منہاج برنا جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک مجسم صحافت تھے، صحافت کا چہرہ تھا۔ برنا صاحب ایک شفیق اور نظریاتی لیڈر تھے، انہوں نے صحافت کے شعبے میں نئے آنے والوں کی ہمیشہ حوصلہ افزائی کی اور انہیں پروفیشن میں مضبوط کرنے کے ساتھ ساتھ نظریاتی بھی بنایا۔ وہ جونیئرز کو غیر محسوس انداز سے سکھانے کے فن سے بھی خوب آگاہ تھے، ان کی گفتگو تربیتی نشستوں کے مترادف ہوا کرتی تھی۔ وہ ایک لمبی ڈیبیٹ ہمیشہ وہ کرواتے تھے، اور جمہوری انداز ہوتا تھا، اس میں جونیئر لوگوں کے لیے سیکھنے کا جو جذبہ ہے وہ پیدا ہوتا تھا، اور جونیئر جو ہے اس سے سیکھتے تھے۔ میں نے ان کا جو کردار ہے، ایسی شخصیات کا، منہاج برنا صاحب کا یا نثار عثمانی صاحب کا، وہ میں نے ان کا کردار صرف ٹریڈ یونین کا کردار جو ہے وہ نہیں اپنایا، میں نے جو ان کا نجی زندگی گزارنے کا جو ایک وسیلہ سلیقہ تھا وہ بھی میں نے ان سے سیکھا کہ نجی زندگی کیسے گزارتے ہیں۔ تربیت تو ایسے ہوئی کہ اس زمانے میں جلسہ جلوس ہوتا تھا، جب بھی کوئی ایسی ضرورت پڑتی تھی، کوئی آرڈیننس آیا یا کوئی پابندی لگی تو اس کے خلاف اکٹھے لوگ ہوتے تھے۔ آئی تھنک یہی ایک ٹریننگ ہوتی تھی لوگوں کی، لوگ بیٹھتے تھے میٹنگ میں، مجلسوں میں، اور وہاں پہ سینئر لوگ بات کرتے تھے اور وہ سنتے تھے اور اسی راہ پہ چلتے تھے جو کہ بتائی جاتی تھی۔ برنا صاحب کا سب سے اہم جو تھا ایک تو نوجوانوں کو انکریج کرنے کا، میں خود بھی اس میں، مجھے بھی ان سے جو مختلف اوقات میں، بلکہ بہت زیادہ مجھے ان سے ملنے کا اتفاق ہوتا رہا، کیونکہ ٹریڈ یونین میں میری ایک لائف تھی، میرا ایک اپنا مقام تھا، تو ان کا میرے بارے میں بھی یہ کہنا تھا، اور وہ مثلاً ان کا یہی تھا مطلب مجھے انکریج کرنے کا۔ جنرل ضیاء الحق کے مارشل لا دور میں پی ایف یو جے پہلی بار دو دھڑوں میں تقسیم کرائی گئی، دوسرے دھڑے کا رہنما رشید صدیقی کو بنایا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ ان کو مارشل لا حکومت کی مکمل حمایت حاصل تھی۔ یہ گروپ بعد میں پی ایف یو جے دستور کے نام سے معروف ہوا، لیکن دوسری طرف پی ایف یو جے کے صحافیوں کی بڑی تعداد تقامت کے ساتھ برنا کے ساتھ کھڑی رہی۔ 18 مئی کو اسلام آباد میں ان لوگوں نے مجیب الرحمان ولی سے ملاقات کی اور پی ایف یو جے دستوری گروپ بنانے کا اعلان کیا، یعنی جب تحریک جاری تھی اس تحریک کے دوران ہماری پیٹھ پہ گرا ہوا۔ دستوری بنی جس کو ضیاء الحق صاحب نے بنوایا، اور اس کے جو کرتا دھرتا لوگ تھے ان کو پارلیمنٹ میں بھیجے گئے وہ، اور ان کے جو اس میں جو کام کرنے والے تھے،
کسی کو ایل پی ٹی کا چیئرمین بنا دیا, کسی کو اخبار کا ایڈیٹر بنا دیا, کسی کو اور بولے گئے اس میں کیا تھی وہ مزے تھے. 78 کی تحریک کو کچھ لوگوں نے توڑا تھا اور انہوں نے پھر بعد میں رشید صدیقی گروپ اور اس کے بعد دستوری گروپ بنایا تھا اس میں, اور اس وقت کی حکومت کے ساتھ جو ہے انہوں نے ایک طریقے سے سمجھوتا کر لیا تھا. تنظیموں کے لوگوں کو ملا کر توڑ کر ایک پیرل تنظیم بنا دی جس کا ایک انہوں نے نام رکھا تھا, جس کا شروع میں وہ کہلاتی تھی رشید صدیقی گروپ, اور اس کے بعد میں پھر وہ دستوری گروپ ہو گیا, اور اس کے بعد میں پھر آپ دیکھیں. لیکن ایک بات جو میں کہنا چاہوں گا کہ برنا صاحب کی اور فوانی صاحب کی کوششوں اور خلوص کا نتیجہ تھا کہ میجورٹی آف جرنلسٹ جو تھی پورے پاکستان میں وہ پی ایف یو جے کے ساتھ تھی جو برنا گروپ کہلاتا تھا. پی ایف یو جے برنا کے رہنماؤں اور کارکنوں کا کہنا ہے کہ پی ایف یو جے نے اپنے آپ کو کبھی برنا گروپ نہیں کہا, لیکن مخالفین نے برنا صاحب کے ساتھ کام کرنے والوں کو برنا گروپ کا نام دے دیا. انہوں نے تنظیم کو بہت زیادہ اسٹرانگ کیا, اور اسی وجہ سے ان کے مخالفین یہ کہتے تھے پی ایف یو جے نے از خود اپنا نام پی ایف یو جے برنا گروپ کبھی نہیں رکھا. تنظیم نے کبھی افراد کے نام سے اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی نہیں کیا, دوسروں نے کروانے کی کوشش کی اس تنظیم کو. بعض ناقدین کا یہ بھی کہنا ہے کہ منہاج محمد خان کی زندگی ہی میں پی ایف یو جے برنا گروپ کمزور ہو گیا تھا, اور خاص طور پر الیکٹرانک میڈیا کے بعد پی ایف یو جے تقریباً غیر مؤثر ہو چکی تھی. میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا کہ پی ایف یو جے ان کی زندگی میں کمزور ہوئی. میں سمجھتا ہوں کہ مسلسل جدوجہد میں رہنے سے پی ایف یو جے جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے فور فرنٹ پہ رہی. اس میں سی بی اے یونینز مضبوط تھیں, اس کے بعد اس مضبوطی کو برقرار نہیں رکھ سکی یونین, اور اس کی ایک بنیادی وجہ, حالانکہ اتنی اسٹرانگ لیڈرشپ تھی, اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ آپ کا جو عدالتی نظام ہے وہ آپ کو سپورٹ نہیں کر رہا تھا, جو لیبر کورٹس ہیں وہ سپورٹ نہیں کر رہی تھیں. اگر میں یونین, اور میں آپ کو کئی مثالیں دے سکتا ہوں کہ جس میں یونینز بنائی گئیں لیکن لیبر کورٹس میں مالکان کے ساتھ جو ہے ساز باز کر کے ان یونینز کو نہیں بنایا گیا اور فوراً نکال دیا گیا. اگر اس ملک میں لیبر کورٹ صحیح ہوتی, اگر اس ملک میں اس بنیادی شرط کو پورا کیا جاتا کہ 90 روز کے بعد آدمی پرمننٹ ہوگا, تو سی بی اے یونینز آج بھی پوری طریقے سے مضبوط ہوتی. منہاج محمد خان برنا اور ان کے ساتھیوں کی کوششوں اور مجموعی طور پر پی ایف یو جے کی جدوجہد کے نتیجے میں ذوالفقار علی بھٹو کے دور حکومت میں ملک میں پہلی بار صحافیوں اور اخباری صنعت میں کام کرنے والوں کے لیے قانون سازی کی گئی. بھٹو دور میں بننے والا یہی قانون پاکستان میں صحافیوں اور اخباری صنعت سے وابستہ افراد کے حقوق کو قانونی تحفظ فراہم کرتا ہے. اگرچہ اس قانون پر خود بھٹو دور حکومت میں بھی مکمل طور پر عمل درآمد نہیں ہوا, لیکن اس کے باوجود یہ قانون صحافیوں کے حقوق کے تحفظ کے حوالے سے اپنی مثال آپ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جب سے 69 کا ویج کمیشن بنا اور اس پہ وہ 17 دن کی اسٹرائک ہوئی, لیکن اس اسٹرائک کے بعد جو پھر ایک تصور ہوا کہ اس معاملے کا ایک مستقل حل ہونا چاہیے, اور وہ مستقل حل پھر یہ نکلا کہ ان کی کاوشوں کے نتیجے میں نیوز پیپر امپلائیز سروسز کنڈیشن ایکٹ 1973 کی جو تخلیق ہے, یہ ایک ایسا شاندار کارنامہ ہے ان کا. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ نہ اس سے پہلے وہ قانون بنا, نہ آنے والا کوئی حکمران اس کو بنا پائے گا. منہاج محمد خان برنا نے اپنی زندگی کے آخری لمحے تک جدوجہد کی اور اپنے نظریات سے کبھی انحراف نہیں کیا. انہوں نے پی ایف یو جے کو منظم اور متحد رکھنے میں اپنا کردار جاری رکھا اور اس تنظیم کو مزید حصے بکھرے ہونے سے بچائے رکھا. جو 78 کی موومنٹ کو صحیح معنوں میں آرگنائز کیا وہ منہاج برنا صاحب نے کیا, ورنہ وہ کیپیسٹی شاید اور کسی میں نہیں تھی کہ جس طریقے سے وہ گرفتاریوں کو پلان کرنا, گرفتاریاں دینا, کہاں آنا ہے, کہاں جانا ہے, کہاں رکھنا ہے لوگوں کو جو گرفتاریاں دینے آتے ہیں. یہ برنا صاحب کی خوبی تھی کیونکہ وہ ایک پولیٹیکل ایجیٹیٹر بھی تھے اور وہ ان چیزوں کو سمجھتے بھی تھے. برنا صاحب, عثمانی صاحب جو تھے وہ بڑے پرنسپلڈ اور پولیٹیکل ذہن رکھنے والے آدمی تھے, لیکن وہ آرگنائزیشنلی اتنی باریک بینیوں میں نہیں جا سکتے تھے جتنی
बरना साहब जा सकते हैं। तो 78 की तहरीक को ऑर्गेनाइज करने में बरना साहब का बड़ा हाथ है। उनकी जो तंजीमी सलाहियत है वो मेरे ख्याल है अभी तक उसके पाए को शायद कोई भी नहीं पहुंचा, क्योंकि जिस जमाने में उन्होंने ये तहरीकें चलाई उस जमाने में कम्युनिकेशन का सिस्टम बहुत कमजोर था। इसके बावजूद हजारों लोग उस तहरीक में शरीक थे और उनके रहने का बंदोबस्त, बरना साहब खुद भी जब जेल चले गए तो वो सिस्टम उसी तरह चलता रहा, वो बिल्कुल रुका नहीं। तो ये सारा इंतजाम उन्होंने सैकड़ों लोगों के लिए ऐसे किया कि मैं आज भी हैरान हूँ कि उतनी तंजीमी सलाहियत किसी आदमी में हो सकती है। हमने आइडियलाइज किया था इन PFUJ के लोगों को और रहनुमाओं को, तो हमें पहली दफा अंदाजा हुआ कि बरना साहब में कितनी सलाहियतें हैं तंजीमी तौर पे लोगों को मुतहरिक रखने के लिए, लोगों को मतलब एक तहरीक की सूरत देने के लिए। बरना साहब में पता नहीं क्या जज्बाती बात थी कि वो जब भी कोई बात होती थी बंदे इकट्ठे कर लेते थे, कैसे होते थे मुझे नहीं मालूम। उनमें लीडरशिप क्वालिटी बड़ी जबरदस्त थी, वो साथियों को अपने साथियों को लेकर चलना कुछ जानते थे, और फिर वो जब नेगोशिएट करते थे हुकूमतों से या मीडिया ओनर्स से तो उन्हें इस बात का जरूर रहता था कि कहाँ तक जाना चाहिए। मिन्हाज मोहम्मद खान बन्ना ने एक गैर मुल्की खातून से शादी की जिनसे उनकी कोई औलाद नहीं हुई, ताहम उन्होंने एक बच्ची गोद ली जो उनकी ज़िंदगी का कुल असासा थी। उन्होंने बीमारी में अपनी अहलिया को कभी तनहा नहीं छोड़ा। बरना साहब की बेगम बीमार हो गई और वो फिर ऐसी हो गई कि वो उठ नहीं सकती थी, बिल्कुल बिस्तर पे फरार हो गई। बरना साहब ने बड़ी खिदमत की, बे इंतहा खिदमत की, देखभाल जैसे की है जिस तरह से उनको, और खुद अकेले करते थे, बेटी थी, बेटी से भी थोड़ा बहुत काम करती थी, लेकिन ज़्यादा वो उनको उठाना, उनको बिठाना, उनको नहलाना, उनको करना, उनको खाना खिलाना, उनको देखभाल करना। मैं ये समझता हूँ कि ये बड़े किरदार के, मजबूत किरदार के लोग होते हैं जो ये काम कर सकते हैं। बरना साहब की अहलिया जो थी चेकोस्लोवाकिया की थी, वो बीमार हो गई शदीद ज़माने में और आ खान में उनका टेस्ट कराया गया तो उन्होंने बताया गया कि आपको कैंसर है। तो ये फैसला किया गया कि उस ज़माने में पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी बेनज़ीर साहिबा, उसमें 98 की बात है, तो ये फैसला किया गया कि भाई बरना साहब को यहाँ पे इलाज, उनकी बेगम का इलाज नहीं हो सकता तो इन्हें बाहर भेज दिया जाए। मिन्हाज बरना साहब एक ऐसे वालिद थे जो बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, और सिर्फ मुझसे ही नहीं वो अपने बहन भाइयों के सारे बच्चों से बहुत प्यार करते थे। मरियम बेगम मेरी वालदा, उनकी वाइफ जो बहुत बीमार हो गई, तो वो बहुत ख्याल तो हमेशा से करते थे मगर वो ज़्यादा ख्याल करने लगे मेरी वालदा का। मेरी शादी हो गई थी तो वो उनका बाथरूम ले जाने से लेके खाना पिलाने, अपने हाथ से हर चीज़ करने तक वो सब खुद ही किया करते थे। नवंबर 94 में उनको डॉक्टर्स ने वहाँ पे कहा कि उनको शायद कोलन का, बरना साहब को कोलन का कैंसर है, जिसकी वजह से मैं न्यूयॉर्क, उनकी अपनी वालदा की देखभाल के लिए मैं न्यूयॉर्क चली गई उनके पास। वहाँ पर ऑपरेशन के बाद चंद दिन उन्होंने अस्पताल में गुजारे और उसके बाद उन्होंने मुझे रात में भी ये तकलीफ नहीं दी और कहा कि नहीं बेटा तुम अम्मी का नहीं, मैं ही ख्याल रखूंगा, मैं देख लूंगा, मैं सब उनका उनको देख लूंगा, खाना भी मैं खुद ही खिलाऊंगा। तो मैं कहती थी उनसे कि आप ऐसा क्यों करें, आपको डॉक्टर ने कंप्लीट बेड रेस्ट दिया हुआ, अब आगे से इस तरह की बात करते हैं कि आप, मैं फिर किस लिए हूँ यहाँ पे। तो कहते थे नहीं बेटा तुम्हें अपनी छोटी बेटी को भी देखना है, वो भी है, उसका भी ख्याल रखना है, तुम अम्मी का ख्याल कैसे करोगी, रात में तुम आराम करोगी ताकि दिन में तुम उनकी देखभाल आराम से करो। वो इस तरह मुझे, उन्होंने कभी भी अपनी बेगम के
के साथ एक लम्हे की भी उनका बस नहीं चलता था कि वो क्या कर दें, कि वो किसी तरह अम्मी का ख्याल में कमी ना लाएं। मेरी वालदा 96 के दिसंबर में जब आई तो काफी बीमार हो रही थी, मगर बरना साहब को चूंकि वापस स्वीडन अपनी ड्यूटी रिज्यूम करने जाना था 10-12 दिन के अंदर अंदर, तो वो मेरी वालदा को मेरे पास छोड़कर और स्वीडन रवाना हो गए। अभी वो स्वीडन पहुंचे ही नहीं थे कि मेरी वालदा का इंतकाल हो गया और उल्टे पांव वो वापस आए। तदफीन में हमने तदफीन रोके रखी, जब वो आए तो हमने जब तदफीन के बाद, मेरे वालिद बहुत खामोश थे, कुछ कहा नहीं उन्होंने, बस वो कुछ बोलते नहीं थे, बिल्कुल चुप से हो गए थे, घर में ज्यादा बात नहीं किया करते थे, अम्मी के बारे में ज्यादा बात नहीं करते थे। मैं ये समझती हूँ कि अगर उनकी लाइफ को देखा जाए, जिस तरह उन्होंने इंतहाई शदीद मुश्किलात में जो जिंदगी गुजारी थी, खासतौर पे अहलिया की बीमारी के हवाले से, फिर औलाद भी जो एक बेटी है उनकी, जाहिर है कि वो उनको देखभाल करती थी, तो उसमें अगर उनको थोड़ी सी ये सहूलत आई थी कि जिसमें वो अपनी बेगम का, अपनी अहलिया का ट्रीटमेंट करा सकते थे, वहाँ वो उन्होंने कुछ अर्सा जो है मुलाजमत की। मुल्की इंटेलिजेंस एजेंसियां मिन्हाज मोहम्मद खान बरना और उनके साथियों का हर वक्त ताकुब करती थी, यहाँ तक के बरना साहब के इंतकाल के बाद भी खुफिया इदारों के पास बरना साहब की फाइल खुली रही। एक दिन मिन्हाज साहब ने मुझे फोन किया और ये कोई बहुत मिन्हाज साहब की डेथ से गालबन एक साल पहले की बात है। उन्होंने कहा मुझे DIG स्पेशल ब्रांच लाहौर का एक खत आया है और उन्होंने मुझसे बरना साहब के वेयर अबाउट्स मालूम किए, और ये बरना साहब की डेथ के बहुत सालों बाद की बात है। तो उन्होंने कहा कि मैंने उसको फोन करके कहा कि बरना साहब को डेथ, बरना साहब की जो डेथ हुए इतना अच्छा हो गया है, तो उन्होंने कहा कि अच्छा मिन्हाज साहब तो ऐसा करें कि आप उनका एड्रेस फिर भी भेज दें ताकि हम फाइल क्लोज कर दें। मिन्हाज मोहम्मद खान बरना का इंतकाल 14 जनवरी 2011 को रावलपिंडी में अपनी बेटी के घर पर हुआ। उनके जनाजे की खास बात यह है कि इस जनाजे में माशर्ती रिवायत से हटकर खवातीन सहाफी भी कब्रिस्तान तक शरीक थीं। बरना साहब एक प्रोग्रेसिव शख्स थे और जाहिर है कि उन्होंने हमारी भी तरबियत कुछ इस अंदाज से की थी कि हम बहुत सी चीज़ों में समझते थे कि सोसाइटी में जो तमाम फैक्टर्स हैं, खासतौर पर मर्द औरत जो हैं और ख़ासतौर पर जर्नलिस्ट जो हैं, इनमें कहीं जेंडर या किसी किस्म की तख्सीस नहीं होती। बरना साहब का वाहिद, मैं समझती हूँ कि उनकी डेथ का या उनका जनाजा था जिसमें पहली दफ़ा ख़वातीन जर्नलिस्ट जो हैं वो उसमें शरीक हुई और उन्होंने उसका, उनको आखिरी जो उनकी रसूमात है उसमें उन्होंने अपना एक हिस्सा डाला। कब्रिस्तान वो पहुँची और उन्होंने ज़ाहिर है कि उनकी तदफीन में भी हिस्सा लिया। बरना साहब को उनके इंतकाल के 4 साल बाद नवाज शरीफ के गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में 23 मार्च 2015 को उनकी सहाफती खिदमात और जमहूरियत की जद्दोजहद का एतराफ करते हुए तमगा इम्तियाज से नवाजा गया। ये अवार्ड उनके भाई मेराज मोहम्मद खान ने उस वक्त के सदर ममनून हुसैन से मिन्हाज बरना के बिहाफ पर वसूल किया कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उस जूद पशेमा का पशेमा होना। आज PFUJ बरना कम से कम 3 हिस्सों में तकसीम है, जबकि इसकी मजीद तकसीम के इम्कानात भी अपनी जगह मौजूद हैं, जिसे देखकर PFUJ के फाउंडिंग अरकीन समेत मिन्हाज मोहम्मद खान बरना और निसार उस्मानी जैसे रहनुमाओं की अरवाह यकीनन मुस्तरिब, बेकरार और बेचैन होती होंगी। शायद आज एक मरतबा फिर PFUJ को मिन्हाज मोहम्मद खान बरना और निसार उस्मानी जैसे अजीम रहनुमाओं की जरूरत है। कहते हैं पास आओ के खतरे में मुल्क है, अब रिस्क भी न खाओ के खतरे में मुल्क है, अब लब भी मत हिलाओ के खतरे में मुल्क है, लेकिन जनाब आपके नरगे में मुल्क है, खतरा नहीं है मुल्क को, खतरा खुद आप हैं, आली जनाब आप तो खतरे के बाप हैं।